अमेरिका का ईरान की 3 जौहरी तंसीबात पर हमला, B-2 बमबार तैयारों से फर्दो, नातंज और अस्फहान पर बम बरसा दिया। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की अमेरिकी जंगों को ईरान पर हमले की मुबारकबाद, कहा कि दुनिया में कोई और फौज ऐसा नहीं कर सकती थी। आज रात हमें बहुत बड़ी कामयाबी मिली। इसराइल अब बहुत ज़्यादा महफूज है। तमाम तैयारे ये हमले करके बाहिफाजत वतन वापस आ गए। कौम से खिताब में ट्रंप ने ईरान को धमकी देते हुए कहा कि ईरान को हर सूरत अमन कायम करना होगा। अब अमन होगा या फिर ईरान के लिए सानिहा। अगर अमन ना हुआ तो दुरुस्तगी के साथ दीगर अहदाफ के पीछे जाएंगे। ईरान अगर मुज़ाकरात की मेज़ पर ना आया तो मुस्तकबिल के हमले बहुत ज़्यादा शदीद होंगे। हमने ईरान की जौहरी आफसूदगी की सलाहियत को ख़त्म कर दिया। रात के अहदाफ सबसे मुश्किल थे, बहुत से अहदाफ रह गए। ईरान की एटमी तंसीबात पर अमरीकी हमलों की तस्दीक। मशरिक़ वुस्ता में तमाम अमरीकी असासों को निशाना बनाने का ऐलान। पासदारान इनकलाब ने कहा कि अमरीका थोड़ा इंतजार करे, हमलों की सजा भुगतेगा। यूरोपीय यूनियन का कोई भी बहरी बेड़ा यूरोप नहीं पहुंच सकेगा। ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह ख़ामनेई कहते हैं कि अमेरिका जंग में अपने नुकसान के लिए दाखिल हुआ। अमेरिका को पहुंचने वाला नुकसान ईरान से कहीं ज़्यादा होगा। ईरानी अहदेदार ने कहा है कि अमेरिकी हमले से पहले तीनों जौहरी तंसीबात को खाली करा लिया गया था। निशाना बनाई गई तंसीबात में कोई मवाद नहीं था जो इखराज का बाइस बने। दुश्मन के फ़ज़ाई हमलों में फर्दो जौहरी साइट को निशाना बनाया गया। अस्फहान और नतंज जौहरी साइट्स के करीबी हमले किए गए। फर्दो न्यूक्लियर साइट के सिर्फ दाखिली और खारजी सुरंगों को नुकसान पहुंचा। ईरानी एटमी तवानाई इदारे ने जौहरी तंसीबात पर हमले के आलमी क़वानीन की खिलाफ वर्जी करार दे दिया। पुरअमन एटमी प्रोग्राम जारी रखने का ऐलान। जौहरी तवानाई और यूरेनियम अफजूदगी के आलमी निगरान इदारे IAEA का कहना है कि ईरानी जौहरी तंसीबात के गिर्द ताबकारी की सतह में कोई तब्दीली नहीं आई। मजीद तज्जिया तब किया जाएगा जब सूरत हाल के हवाले से मजीद मालूमात दस्तियाब होती हैं। ईरान का जौहरी प्रोग्राम इसराइल के वजूद के लिए खतरा था। अमेरिका ने वो कर दिखाया जो दुनिया का कोई और मुल्क नहीं कर सकता। इसराइली वज़ीर आज़म बेंजामिन नेतन्याहू का अमेरिकी सदर से इजहार तशक्कुर, कहा डोनाल्ड ट्रंप का फैसला तारीख बदल देगा। गैर मुल्की खबर एजेंसी के मुताबिक अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरानी जौहरी तंसीबात पर हमले के बाद नेतन्याहू को टेलीफोन किया। सीनियर इसराइली अहदेदार के मुताबिक इसराइल ने ईरान की जौहरी तंसीबात पर हमले में अमेरिका की मुकम्मल मुआवनत की। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची ने अमेरिका का ईरान की पुरअमन जौहरी तंसीबात पर हमला आलमी क़वानीन की खिलाफ वर्जी करार दे दिया। कहा अमेरिका ने UN चार्टर और बैनुल अक़वामी क़वानीन की संगीन खिलाफ वर्जी की है। अमेरिकी हमला अफसोसनाक, इश्तियाल अंगेज़ और दूरस नताइज का हामिल होगा। अक़वाम मुत्तहिदा के हर रुकन को ख़तरनाक और मुजरिमाना तर्ज़ अमल पर तशवीश होनी चाहिए। अपने खुद मुख्तारी, मफादात और आवाम के दिफा के लिए तमाम ऑप्शंस महफूज रखते हैं। ईरान ने अक़वाम मुत्तहिदा सलामती काउंसिल का हंगामी इजलास बुलाने की दरख्वास्त कर दी। सेक्रेटरी जनरल अक़वाम मुत्तहिदा ने अमरीकी हमले को ख़तरनाक करार दे दिया। एक्स पर बयान में एंटोनियो गुतरेस ने कहा कि तनाज़े के शदीद इख्तियार करने से ख़तरात में इजाफा हो सकता है जिसके नताइज ज़्यादा होंगे। इस नाजुक लम्हे में ये इंतहाई ज़रूरी है कि अफरा तफरी के दायरे में ना फंसें। मसले का कोई फ़ौजी हल नहीं है। आगे बढ़ने का वाहिद रास्ता सिफारतकारी। अमरीकी हमले के बाद ईरान का इसराइल पर बैलिस्टिक मिसाइलों से हमला। तलबीब, मकबूजा, बैतुल मक़दस और हाइफा में मुतादिद धमाके, सायरन बज उठे। 16 इसराइली ज़ख्मी। इसराइली मीडिया के मुताबिक ताज़ा हमलों में 30 बैलिस्टिक मिसाइल फायर किए जा चुके। ईरान से इसराइल की जानिब मजीद मिसाइल दागे जा रहे हैं। मिसाइल गिराने की कोशिश की जा रही है। अमरीका ने अपने शहरियों से इसराइल से इनखला शुरू कर दिया है। इसराइल ने अपनी फ़ज़ाई हुदूद मुकम्मल तौर पर बंद कर दी। ईरान पर हमले के बाद अमरीकी सियासत में हलचल। सेनेटर्स का ट्रंप से वजाहत का मुतालबा, कांग्रेस की मंजूरी के बगैर इक़दाम पर तनकीद। सेनेटर बर्नी सैंडर्स ने ईरान पर हमले की गैर आइनी कोशिश करार दी है। कहा कि ट्रंप को जंग के फैसले का इख्तियार नहीं, जंग का फैसला करना कांग्रेस का इख्तियार है। सेनेटर चक शुमर ने कहा है कि सदर ट्रंप को अमरीकियों की सलामती पर असरात के हवाले से वाज़ेह जवाब देना होगा। हमें जंगी इख्तियारात से मुतालिक कानून पर अमल दरामद को यकीनी बनाना होगा। कैंटकी के रिपब्लिकन सेनेटर थॉमस मैसी ने कहा कि ट्रंप का इक़दाम आईनी नहीं है। कैलिफोर्निया की डेमोक्रेटिक नुमाइंदा सारा जेकिंस ने कहा है कि अमरीकी हमला एक ऐसी शिद्दत पसंदी है जो अमरीका को एक ला इम्तनाही और मोहलिक जंग में धकेल सकती है।
ایران کی جوہری تنصیبات پر امریکی حملے پر عالمی برادری کا اظہار تشویش، مسئلے کے حل کے لیے مذاکرات اور سفارتکاری پر زور۔ ترجمان آسٹریلوی حکومت کے مطابق خطے کی صورتحال انتہائی غیر مستحکم ہے۔ نیوزی لینڈ کے وزیر خارجہ نے مشرق وسطیٰ میں فوجی کارروائی کو انتہائی تشویشناک قرار دیا، کہا امریکی حملوں سے کشیدگی بڑھنے کا خدشہ ہے، سفارتکاری ہی پائیدار حل فراہم کر سکتی ہے۔ وینزویلا کے وزیر خارجہ نے اسرائیل کے کہنے پر امریکہ کا ایران پر حملہ قابل مذمت قرار دیتے ہوئے کہا، امریکہ کا حملہ بین الاقوامی قانون کی توہین ہے، مشرق وسطیٰ کے تنازع میں خطرناک اضافہ ہوگا۔ اسرائیلی جارحیت سے خطے اور عالمی امن کو سنگین خطرات لاحق ہیں۔ نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ سینیٹر اسحاق ڈار کا استنبول میں OIC وزیر خارجہ اجلاس سے خطاب، کہا غزہ میں فلسطینیوں کی نسل کشی کا سلسلہ جاری، غزہ میں فوری اور غیر مشروع جنگ بندی کا مطالبہ کرتے ہیں، اسلام فوبیا کی روک تھام کے لیے مل کر اقدامات کرنا ہوں گے۔ اسحاق ڈار نے کہا، بھارت نے پاکستان پر بلا جواز جارحیت کی اور شہریوں کو نشانہ بنایا، پاکستان نے بھارتی جارحیت کے خلاف اپنا حق استعمال کیا۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار اور فیلڈ مارشل سعید عاصم منیر کی ترک صدر رجب طیب اردوان سے ملاقات، خطے کی تازہ ترین صورتحال، ایران اسرائیل جنگ پر تبادلہ خیال، خطے میں کشیدگی کم کرنے کے لیے سفارتی کوششیں جاری رکھنے پر اتفاق، دونوں ممالک کے تعلقات کو مزید وسعت دینے کے عزم کا اعادہ۔ اسحاق ڈار کی سعودی اور قازق وزراء خارجہ سے الگ الگ بیٹھک، باہمی تعلقات و تعاون میں کثیر الجہتی وسعت لانے پر اتفاق کیا گیا۔ ایران سے ملحقہ علاقوں میں اشیاء خورنوش کی قلت نہ ہونے دی جائے، وزیر اعلیٰ بلوچستان کی اعلیٰ سطح اجلاس میں ہدایت۔ سرفراز بھگٹی نے کہا، یقینی بنایا جائے کہ بارڈر کی مقامی آبادی کو کسی صورت خوراک کی دشواری نہ ہو۔ بارڈر ایریا میں پیٹرول کی فراہمی کے لیے وزارت پیٹرولیم سے رابطہ ہے۔ PDMA کسی بھی غیر معمولی صورتحال کے لیے ایمرجنسی پلان تیار رکھے۔ کمشنرز اور ڈپٹی کمشنرز تمام صورتحال پر کڑی نظر رکھیں۔ زائرین اور طلبہ کی حفاظت واپسی باعث اطمینان ہے۔ حکومت پاکستان نے امریکی صدر ٹرمپ کو نوبل امن انعام دینے کی سفارش کا خط ناروے کی نوبل کمیٹی کو بھیج دیا۔ نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار کے دستخط سے بھیجے گئے خط میں ٹرمپ کے پاک بھارت جنگ بندی میں کردار، مسئلہ کشمیر اجاگر کرنے پر اقدام۔ پاکستان نے سنتاس معاہدے پر بھارتی وزیر داخلہ امت شاہ کا بیان مسترد کر دیا۔ ترجمان دفتر خارجہ نے کہا، پانی کو سیاسی ہتھیار کے طور پر استعمال کرنا غیر ذمہ دارانہ فعل اور عالمی سطح پر تسلیم شدہ ریاستی اصولوں کے منافی ہے۔ بھارت کو چاہیے کہ فوری طور پر اپنے یک طرفہ اور غیر قانونی موقف کو واپس لے اور سنتاس معاہدے پر مکمل اور بلا تعطل عمل درآمد کو بحال کرے۔ پاکستان اپنی جانب سے اس معاہدے کا مکمل احترام کرتا ہے اور اپنے جائز حقوق اور مفادات کے تحفظ کے لیے تمام ضروری اقدامات کرے گا۔ ملک کے مختلف شہروں میں بارش سے درجہ حرارت میں نمایاں کمی، حبس کا زور ٹوٹ گیا۔ اسلام آباد اور راولپنڈی سمیت ملک کے مختلف شہروں میں بارشوں نے جل تھل ایک کر دیا، نشیبی علاقے زیرآب آ گئے۔ مری میں بارش اور ہواؤں سے موسم خوشگوار ہو گیا۔ شیخوپورہ، گجرات، گوجرخان اور دیگر شہروں میں موسلادھار بارش، لاہور کے علاقوں گلبرگ، کلمہ چوک، برکت مارکیٹ کے اطراف میں بوندا باندی، کراچی میں ناگن چورنگی، 5 اسٹار چورنگی اور اطراف میں بوندا باندی، میاوالی میں گھر کی دیوار گرنے سے شہری جاں بحق، باجوڑ میں آسمانی بجلی گرنے سے خاتون چل بسی، پشاور، ہری پور اور سبات میں آندھی، ژالہ باری اور گرج چمک کے ساتھ بارش، آزاد کشمیر کے علاقے بھمبر اور سہنسا میں بھی تیز بارش۔ محکمہ موسمیات کی مزید توہین عدالت کیس میں ڈپٹی کمشنر اسلام آباد کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری۔ راولپنڈی کے احتساب عدالت نے عرفان میمن کو 25 جون کو گرفتار کر کے پیش کرنے کا حکم دے دیا۔ نجی ہاؤسنگ سوسائٹی کے خلاف ریفرنس میں عدالت پیش نہ ہونے پر وارنٹ جاری کیے گئے۔